बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय शो दी सारा खुरम शो। एज यू ऑल नो कि मैं अपने शो में प्रोडक्टिव एंड प्रोफेशनल लोगों को इनवाइट करती हूँ उनकी स्ट्रगल्स एंड अचीवमेंट जानने के लिए, और मेरी कोशिश होती है कि हर बार मैं कोई ख़ास और बहुत ही अच्छे मेहमान को ढूंढ ढांढ के लाऊं और फिर उन्हें इनवाइट करूँ ताकि उनको हम मज़ीद जान सकें। इसी हवाले से आज जिन मेहमान ख़ुसूसी को मैंने दावत दी है वो माशाल्लाह सोशल मीडिया पे छाए हुए हैं। कुछ ही अरसे में उन्होंने इतना माशाल्लाह फेम हासिल किया अपने अच्छे काम के थ्रू, और उनका नाम है अमजद अली। तो अमजद अली से अमजद अली स्पीक्स की जो जर्नी है वो हम उनसे जानेंगे। तो लेट्स इनवाइट माय गेस्ट अमजद अली साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सारा खुरम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी टुडे। अल्लाह का बहुत शुक्र है। Thank you so much. And first of all, I want to say thanks that you have taken out your precious time for my show. Thank you. माय प्लेजर, थैंक यू। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि रिसेंटली मैंने आपकी कुछ वीडियोस देखी और मुझे वो इतनी पसंद आई हैं कि मैंने ना सिर्फ खुद देखी बल्कि वो अपने बच्चों को भी दिखाई हैं, क्योंकि मैं भी एक माँ हूँ और मैंने माशाल्लाह आपकी देखी कि आप बच्चों के साथ जिस तरीके से वीडियोस बना के मैसेजेस दे रहे होते हैं वो बहुत अमेजिंग है, और शॉर्ट वीडियो होती है और पूरा मैसेज होता है। तो ये पूरी जो जर्नी है कैसे स्टार्ट हुई, आपके फैमिली का क्या रोल है इसमें, क्या ख्याल आया था, क्यों स्टार्ट किया, थोड़ा सा बताइए। देखिए, मैं काफ़ी सेशंस में बता चुका हूँ लोगों को और आपके साथ भी वही रिपीट करना चाहूँगा। मेरी ज़िंदगी बड़ी आसान सी है, इसमें कुछ ज़्यादा प्लान्स नहीं है। इसमें ज़्यादातर सरप्राइज़ेज़ हैं। अल्लाह ताला हमें जिन कामों में डालते हैं, हम कोशिश करते हैं उनको 100% तरीके से करें। तो एक्चुअली यहाँ की जो जर्नी शुरू हुई है, हमारे माइंड में काफ़ी आइडियाज़ थे कि किस तरह लोगों तक पहुँचा जाए, किस तरह ये मैसेजेस सोसाइटी में अवेयरनेस के लिए पहुँचाए जाएँ, क्योंकि हम ये चीज़ें प्रैक्टिस करते हैं। ये सिर्फ़ वीडियोज़ हम बनाते नहीं हैं, ये हम अपनी फैमिली में प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हैं और कई हद तक हम कामयाब भी हैं। इस वजह से हम कोशिश करते हैं कि इस जर्नी को जारी करें। और हुआ क्या कि हम आगे सोशल मीडिया पे दोस्तों की मदद की वजह से हम ये काम कर रहे थे ऑलरेडी, लेकिन दोस्तों ने कहा कि आप ये काम करते हैं, क्यों नहीं आप इसको सोशल मीडिया पे पब्लिश करते? अपने चैनल्स ओपन करें। अगर आप हमारी फॉलोशिप देखें तो उसमें काफ़ी नई फॉलोशिप है। अभी हमने रिसेंटली लॉन्च की है, फेसबुक पेज हो गया, टिकटॉक हो गया, यूट्यूब हो गया। तो इनको हमने पब्लिश करना शुरू कर दिया, जितने हमने मैसेजेस ऐड किए, बनाए, हमने पब्लिश करना शुरू कर दिया। तो शुरू-शुरू में इतना ख़ास रिस्पॉन्स नहीं आया क्योंकि फैन फॉलोइंग इतनी नहीं थी। लेकिन उसके बाद अचानक कुछ वीडियोज़ जो हमने फैमिली से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड पब्लिश की, तो एकदम बॉम्बार्डिंग होनी शुरू हो गई। लोग जो है शेयर करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से लोग ऐड होना शुरू हो गए। एक अच्छी फैन फॉलोइंग हो गई। तो आइडियाज़ ऑलरेडी पहले माइंड में थे कि यार सोसाइटी में कुछ करना चाहिए। ये सिर्फ़ मेरे आइडियाज़ नहीं है, ये मेरी फैमिली के भी आइडियाज़ है। मेरी वाइफ़ भी कंट्रीब्यूट करती हैं और बच्चे भी करते हैं। अब जब उनको देखते हैं, जब मैं लोगों से मिलता हूँ, लोगों की प्रॉब्लम्स देखता हूँ, माँ-बाप अपने बच्चों से कितना एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, तो हमें ऐसे लगता होता है जैसे ये क्रूरटी है, ये मतलब हैरासमेंट है बच्चों के लिए। हम चाहते हैं कि ये अवेयरनेस के लिए अगर कुछ घर चेंज हो जाते हैं, तो हमारा मकसद पूरा हो जाएगा। तो हम यही चाहते हैं, क्योंकि मैं अपनी बात करूँ, मैं एक हम्बल बैकग्राउंड से आके अगर किसी मुकाम तक पहुँच सकता हूँ, तो आजकल तो बच्चे बड़े प्रिविलेज्ड हैं। उनके पास बड़ी चीज़ें हैं, डिवाइसेज़ हैं, उनको बहुत सारे ऑप्शंस हैं और उनके अलावा अपॉर्च्युनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। तो इस वजह से मैं इन चीज़ को जब कंपेयर करता हूँ ना, कि जो लोग हमसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, वो इतने कामयाब नहीं हैं और हम कम पढ़े लिखे होके अगर उनसे ज़्यादा अचीव कर रहे हैं, इसका मतलब है ये एजुकेशन हो गया, ये कंपैरिज़न हो गया, ये कहीं भी आपको अचीव करने के काबिल नहीं बनाता, बल्कि आपकी जो हार्ड वर्क है, आपका जो पैशन है, आपका जो लव है, लव फॉर योर वर्क, वो आपको कहीं न कहीं लेके जाता है। इस वजह से हमने ये काम शुरू किया। बिल्कुल ऐसा ही है, और बिल्कुल सही कहा आपने कि जब पैशन हो और उसके साथ-साथ नेक नियति हो तो अल्लाह आपकी मदद करता है। तो समटाइम्स देखें, अगर आप सिर्फ़ फ़ेम के लिए करते हैं ना, अगर आपकी इंटेंशन स्टार्टिंग से फ़ेम होती, तो शायद इतने कम टाइम में आपका ये लेवल नहीं होता जो आप माशाल्लाह इतना अल्लाह ने आपको इज़्ज़त और बख्शी। लेकिन जब सच्चे नियत से काम करते हैं तो अल्लाह आपको इज़्ज़त भी बख्शता है और आपको फ़ेम भी देता है। तो बिल्कुल सही बिल्कुल कहा ऐसा आपने, ही है, बिल्कुल लेकिन सही हमें फरमाया। गिव अप नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही फरमाया आपने, और बिल्कुल। और एक और चीज़ है, अच्छा जैसे आपने कहा माशाल्लाह आपका फैमिली सपोर्ट भी है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, आपका उन लोगों के बारे में क्या ख़्याल है जो अपनी लाइफ़ में कुछ करना चाहते हैं
لیکن ان کو لیٹ سپوز الحمدللہ مجھے بھی میری فیملی کا سپورٹ ہے، لیکن مجھے آپ کو ہٹا کے ایسے لوگ ہیں جو لائف میں کچھ کرنا چاہتے ہیں بٹ انہیں فیملی کا سپورٹ نہیں بلکہ لوگوں کی ان کو کرٹیسزم فیس کرنے پڑتے ہیں لیکن وہ لائف میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ دیکھیے میں ان کو یہی کہوں گا کہ آپ کو اگر تھوڑے عرصے کے لیے لوگ اگر باغی کہتے ہیں اپنی فیملی کے اندر بھی، تو آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا مشن بڑا ہے، کاز بڑی ہے، اس میں کسی کو آپ ہارم نہیں کر رہے، اپنی فیملی کو لے کے، اپنے فرینڈ سرکل کو لے کے اگر کسی کو ہارم نہیں کر رہے نا، تو آپ نے گیو اپ نہیں کرنا. اور میں آپ کو آج چیلنج کر رہا ہوں اس وقت آپ کے سیشن میں بیٹھ کے لائیو، کہ آپ کے اپنے آپ کے کلوز سرکل والے آپ کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی بکس کے اندر آپ کا کامیاب ہونا تھا ہی نہیں. تو یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کہاں پہنچنا ہے. کل کو آپ ان کو کمپلین کریں گے یا ان کو بلیم کریں گے تو وہ آپ کا فالٹ ہے. تو میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ 1% ہو یا 100% ہو، آپ جہاں پر بھی ہو وہ اپنی وجہ سے ہو. تو یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کتنا کنٹریبیوٹ کریں گے اپنی اچیومنٹس کے اندر. کل کو آپ ہاریں گے یا ناکام ہوں گے تو لوگ آپ کو ہی بلیم کریں گے. تو کل آپ کامیاب ہوں گے تو لوگ آپ کو ہی بولیں گے. ہو سکتا ہے وہ یہ بھی بولیں کہ میں نے اس کو ہیلپ کی تھی، چلو کوئی بات نہیں، نو پرابلم. لیکن آپ کامیاب ہوں گے تو اپنی وجہ سے کامیاب ہوں گے، ناکام ہوں گے تو اپنی وجہ سے ناکام ہوں گے. اس چیز کو جب ہم ایکسیپٹ کر لیں گے سارا، اس وقت ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں. ہماری سوسائٹی کے اندر اس چیز کی کمی ہے کہ ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے حقیقت کو کہ حقیقت ہے کیا. ہم صرف کمپیئر شروع کر دیتے ہیں. میں کمپیئر کر رہا ہوں اپنے آپ کو سارا سے، میں سارا نہیں بن سکتا، سارا امجد نہیں بن سکتی. اسی طرح ہر دوسرے بندے کے ساتھ یہی سلسلہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم وہ بندہ بن جائیں جو کامیاب ہے، لیکن ہم یہ نہیں اسٹڈی کرنا چاہتے، یہ حقیقت کو جاننا نہیں چاہتے کہ وہ بندہ 20 سال سے کتنی تکلیفیں جھیل کے یہاں پہنچا ہے. تو یہ میرا میسج ہے کہ آپ کو گیو اپ نہیں کرنا. جو بھی آپ کو سمجھتے ہیں کہ آتا ہے، پاگلوں کی طرح پیشنیٹ، میں پاگل یہ ورڈ یوز کر رہا ہوں، پاگلوں کی طرح آپ نے اس پہ کام کرنا ہے. لوگ آپ کو چھوڑیں گے وداؤٹ اینی ڈاؤٹ. اگر ابھی تک انہوں نے نہیں چھوڑا تو آپ کو چھوڑیں گے. میں آپ کو تیار کر رہا ہوں ان کے لیے. بالکل صحیح، آپ نے بالکل صحیح کہا. اچھا ایک اور چیز ہوتی ہے جب ہم اسٹرگلنگ موڈ میں ہوتے ہیں، جب ہم کچھ کرنے جا رہے ہوتے ہیں، جیسے میں نے اس سوال کو تو آپ نے جواب دے دیا. اب لیٹ سپوز ہم نے وہ کام کرنا شروع کر دیا جو ہم چاہ رہے ہیں، تو بہت مشکلات آئیں گی، اسٹرگلنگ موڈ ہوگا، کوئی آپ کا ساتھ نہیں دے گا، ہر جگہ آپ کو ٹونٹ کیا جائے گا، آپ کو ڈیگریڈ کیا جائے گا، ڈی موٹیویٹ کیا جائے گا. لیکن ایٹ اینی کاسٹ وہ کرتے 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 اف یو نیور گیو اپ، اور آپ کو پتا ہے کہ آپ نے کسی لیول پہ پہنچنا ہے، اور لیٹ سپوز آپ پہنچ گئے، تو وہی لوگ جو آپ کو ایک وقت میں ڈی گریڈ کرتے ہیں اور برا بھلا کہتے ہیں، وہ اچانک فخر سے آپ کو انٹروڈیوس کرانے لگتے ہیں، کہتے ہیں یہ تو میرا چاچی ہے، مامی ہے، ماموں ہے، بہن ہے، بھائی ہے. تو میں جب یہ چیزیں دیکھتی ہوں تو یہ کیا چیز ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ روشنی ڈالیں. سر یہی تو خوبصورتی ہے، بلکہ یہ تو کمپلیمنٹ ہے آپ کے لیے. کوئی بھی انسان ہے، آپ ہو، میں ہوں، کوئی بھی جو سن رہا ہے، یہ تو آپ کے لیے کمپلیمنٹ ہے. آپ کو تو بلکہ ایسے لوگوں کو اور خیال رکھنا چاہیے جو واپس آپ کی زندگی میں آئے، کیونکہ آپ پراؤڈلی کہہ سکتے ہیں کسی نہ کسی ایک دن، چاہے ان کا نام نہ لیں گے، کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مجھے کیا تھا، جنہوں نے مجھے بیک سٹیج کر دیا تھا، جنہوں نے مجھے ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. تو آج یہی لوگ مجھے اپریشیٹ کر رہے ہیں، میرے سے ریلیشنز بلڈ کر رہے ہیں. تو یہ تو بڑی خوبصورتی ہے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا. اور یہ وہی بندہ ایکسیپٹ کر سکتا ہے جو ہمبل ہوگا، جس نے اپنی اچیومنٹ جو کچھ اچیو کیا ہے وہ تھرو پراپر چینل کیا ہے. اگر اس نے 2 نمبر طریقے سے کیا ہے، وہ بندہ آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، ایسے لوگوں کو اپنی لائف میں انٹر نہیں کرے گا. لیکن جس نے تھرو پروسیس کیا ہے، وہ بندہ ان لوگوں کو زیادہ ویلیو دے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ یہ لوگ، انہوں نے جو بھی کیا میرے ساتھ، ان کی وجہ سے ہی آج میں یہاں پہنچا ہوں. اگر یہ مجھے اکیلا نہ چھوڑتے، میرے ساتھ سختی نہ کرتے، تو میں اتنا ڈٹرمنڈ، اتنا مضبوط، اتنا اسٹرانگ نہ ہوتا. تو میرا خیال ہے ہمیں ایسے لوگوں کو کریڈٹ دینا چاہیے اور ان کی سپورٹ کرنی چاہیے جتنی ہماری کیپیسٹی ہے، جتنی ہماری کہہ سکتے ہیں اوقات ہے. بہت زبردست، ماشاء اللہ، بہت اچھے انداز میں آپ ساری بات ایکسپلین کریں. اچھا ایک اور سوال اب آتا ہے کہ آپ جیسے جیسے اگر آپ اتنے فیمس نہیں ہو obviously، تو پھر آپ کو اتنی ہیٹ بھی نہیں ملتی، لیکن جیسے جیسے آپ کا فیم کا لیول بڑھتا ہے، ویسے ہی آپ کو جیسے محبت اگر بہت ملتی ہے تو ہیٹ بھی ملتی ہے، ہیٹ کامنٹس بھی آتے ہیں، جالسی بھی ہوتی ہے. تو ڈو یو فیل دیٹ، اور آپ اس چیز کو فیس کرتے ہیں، اور کرتے ہیں تو کیسے، اور اس کے لیے کیا میسج دیں گے جو اسٹرگلنگ موڈ میں ہیں، اور اگر وہ فیم حاصل کر رہے ہیں اور اگر انہیں ہیٹ کامنٹس آئیں تو ہاؤ ٹو ڈیل ود دیٹ؟
देखिए सारा, आप दुनिया में जितना मर्जी बेहतरीन काम कर लें, आपको नफरत करने वाले लोग जरूर आएंगे, क्योंकि उनके अंदर जो है वही बाहर निकलेगा। और एक आपको बात मैं एक और कहना चाहूंगा, याद रखिएगा, ये सारे जितने सुनने वाले हैं ना बहन भाई हमारे, उनके लिए बहुत बड़ा पैगाम है। इंसान के अंदर से वही निकलता है जो अंदर होता है। हमेशा नफरत वहां से निकलती है जिस पेट में हराम गया होता है। ये बड़ी सख्त बात मैं कर रहा हूं, लेकिन आपको समझनी पड़ेगी कि जिसके अंदर से नफरत निकलती है ना बगैर किसी वजह के, उसके अंदर कहीं ना कहीं हराम गया होता है। क्योंकि आपके पास वजह और कोई नहीं होती, लेकिन आप चाहते हो कि आप सिर्फ कचरा करो। आप ये नहीं देखते कि कोई बंदा बेहतर कर रहा है, एक स्टेप ले रहा है, आप उससे एक्सपेक्ट करते हो वो 10 स्टेप इकट्ठे ले। हालांकि आपने अभी वो एक स्टेप भी नहीं लिया। हमेशा आपको जो आके बुरा भला कहेंगे या गलत कमेंटिंग करेंगे, ये वही लोग होंगे आपसे कई दर्जे नीचे होंगे। ये याद रखिएगा, मैं चैलेंज करता हूँ आपको, जाकर उनकी प्रोफाइल चेक करके देख लें, उन्होंने कुछ अचीव नहीं किया होगा। और जो बंदा आपको अप्रिशिएट करेगा वो हमेशा आपके ऊपर होगा, क्योंकि उसने ऑलरेडी बड़ा कुछ अचीव किया है। उसको पता है कि आप किस पेन से गुजर रहे हो और आपको क्या चाहिए। आपको सिर्फ कुछ मोटिवेटिंग वर्ड्स चाहिए, दैट्स इट। हार्ड वर्किंग आप कर रहे हो और कुछ किया नहीं जा सकता। आपको मैं अच्छे लफ्ज बोलूंगा, सारा आप जबरदस्त काम कर रही हैं, सारा के अंदर पता नहीं कहां से खून और ऐड हो जाएगा, स्पार्क आ जाएगा। बिल्कुल। तो यही चीज चाहिए होती है। और जो लोग ये करते हैं, आप लोगों के लिए तैयार रहें, क्योंकि आपने जितने बड़े लेवल पे जाना है ना, उतना लोग ज्यादा कचरा करने की कोशिश करें, क्योंकि उनको ना सस्ती शोहरत चाहिए होती है। सस्ती शोहरत का मतलब क्या होता है कि मैं सारा कमेंट उठा के उसके ऊपर डिबेट शुरू कर दूं, ना लेना ना देना। अपना कंटेंट बनाओ ना भाई, उसने बनाया ना, आप उससे बेहतर बना दो। उसका नाम क्यों यूज कर रहे हो? उसने गलत किया या अच्छा किया, आप तो कहने को उसी का खा रहे हो ना, क्योंकि आप उसका कंटेंट यूज कर रहे हो। तो मेरी जो सुनने वाले उनको ये पैगाम है, अपना कंटेंट बनाएंगे तो अपना ब्रांड बना लेंगे। अगर फेम चाहिए तो शैतान सबसे ज्यादा फेमस है, मर्जी आपकी है। जबरदस्त। अच्छा, एक और चीज आती है कि जब आप के पास फेम आता है, आपने इतनी मेहनत की होती है, इतना स्ट्रगल किया होता है, जब कोई आपके साथ नहीं होता, लेकिन जैसे ही आप किसी लेवल पे होते हो तो लोग ये भी कहने लग जाते हैं कि ये तो गलत 2 नंबर करके आगे आया होगा, या इसके तो या PR हो, या समथिंग लाइक दैट। बहुत सारे ऐसे ऐसे, यानी वो किसी सूरत वो लोग मानने को तैयार नहीं होते कि जो मेहनत जो स्ट्रगल की है वो आपने की है। ऐसे भी कुछ लोग आते हैं, तो आप ऐसे लोगों के बारे में क्या कहेंगे? देखिए, मैंने काफी स्पीचेस के अंदर ये बयान किया है कि आप सिर्फ ये सोचें कि आपने जो कदम उठाया था उस वक्त आपके माइंड में क्या था। मिसाल के तौर पे मैं सोशल मीडिया पे आया, मेरा मकसद था कि मैसेजेस डिलीवर करने, लेकिन मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि बीच में लोग आएंगे और वो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, क्यों करेंगे, उनकी इंटेंशन क्या होगी। इसलिए हमेशा मैं क्या सोचता हूँ, मैंने स्टार्ट क्यों किया था। जब आप उस पॉइंट पे चले जाएंगे ना, आपने स्टार्ट क्यों किया था, इतने लोग बीच में आएंगे ना जो आपकी लेक्चरिंग करते हैं, डीमोटिवेट करते हैं या कुछ भी पॉजिटिव भी करते हैं, आप उनको इग्नोर कर देंगे। इग्नोरेंस इज द बेस्ट टूल टू सर्वाइव। बहुत जगहों पे आपको करना पड़ता है, और आप लोग आपको बोलेंगे बुरा भला तो कोई बात नहीं, उसे आप बुरे थोड़ी बन जाते हो। आपका काम है करते रहना, क्योंकि वक्त सबसे बेहतरीन मरहम है। तो वक्त की हम कदर करेंगे तो वक्त, कहते हैं ना वो, मैं सादी अल्फाज में बोलूंगा कि वो थप्पड़ बन के नेगेटिव लोगों के मुंह पे पड़ता है और पॉजिटिव अप्रोच के साथ आपका टूल बन के आपके सामने आता है, आपको अप्रिशिएट करने के लिए। और आपके दुश्मन भी आपको मानते हैं। दुश्मन का मतलब है जो आपके हेटर्स हैं, वो पैदा होते नहीं है, वो बन जाते हैं लोगों को देख के, एक चेहरा देख के, यार अगर ये कर रहा है तो मुझ में क्या प्रॉब्लम है। वो देखते हैं शक्ल को, वो ये नहीं देखते कि इस बंदे ने, इस बंदी ने कितनी मेहनत की है, कितनी जुस्तजू की है, इसके अंदर ईमानदारी कितनी है। इन्ना माला मालू बिन्नियात, याद रखिएगा। ये जितने लोग फेलियर्स है ना, इनके ऊपर यही अप्लाई होता है। इन्ना माल अमालू बिन्नियात, अमलों का दारोमदार नियतों पर है। जितने लोग बड़े एम्पायर खड़े खड़े करके बैठे हुए हैं, वो लोग नहीं है जो जिन्होंने गलतियां नहीं की थी। ये वो लोग हैं जिनकी नीयत खूबसूरत थी, बेहतरीन थी, पाक थी। और जितने लोग इस वक्त बदनाम हैं, ये वो लोग हैं जिनकी नीयत खराब है। फेम होगी, मिल गया होगा उनको, फेमस हुए होंगे, पैसा भी कमा रहे होंगे, लेकिन मैंने पहले भी आपको अर्ज किया कि शैतान भी सबसे ज्यादा मशहूर है।
تو لیکن اس کو लानत भी सबसे ज्यादा मिलती है. बहुत अच्छी बहुत ज़बरदस्त, आपने बहुत अच्छी तरीके से हमें अवेयरनेस दे रहे हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन ये है कि बहुत सारे लोग ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और बस ऐसे ही गुजारते हैं। बहुत ऐसे लोग आपने भी देखे होंगे जो सुबह उठते हैं, नॉर्मल टिपिकल लाइफ, उठे, खाना खाया, सो गए, थोड़ी सी मूवी देख ली, व्हाट्सएवर, या लेट्स सपोज जॉब कर ली, लेकिन कोई मकसद नहीं है जी, प्लान नहीं है। तो असल में आपकी नज़र में ज़िंदगी क्या है और आप क्या मैसेज देना चाहेंगे इस हवाले से, ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए और हाउ टू फाइंड द पर्पस इन लाइफ? एक बंदे को कैसे पता चले कि उसकी ज़िंदगी का क्या मकसद है, वो क्यों आया है? देखिए, ये बड़ा सिंपल सा टॉपिक है और उतना ही कॉम्प्लिकेटेड भी है। मैं बताने की कोशिश करता हूँ। अक्सर लोग बुक्स में पढ़ते हैं, मोटिवेशनल स्पीचेस में सुनते हैं कि इतने बजे उठो, इतने बजे नमाज पढ़ो, इतने बजे ब्रश करो, इतने बजे ये करो, ये करो, ये करो। देखो, खुदा के लिए आप इंसान हो, आप मशीन नहीं हो। मैं इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता। आपको करना है, आप करो। मेरे ख्याल से ये गुलामी का एक तरीकाकार है, एक नया तरीका है लोगों को गुलाम बनाने का, किताबों का, लेक्चर्स का, लोगों का। आपको रियलाइज करना है कि आपकी जिंदगी के अंदर क्या है। आप चाहें या ना चाहें, आपसे वो काम लिए जाएंगे, लेकिन क्या है कि आपकी नीयत कहाँ पे लेके जाती है आपको। सोना बुरी बात नहीं है, टाइम वेस्ट करना बुरी बात नहीं है, क्योंकि जब टाइम वेस्ट करते हैं ना, वहीं से इंसान सोचता है। याद रखिएगा, इंसान का दिमाग जितना बिजी होगा ना, उतना मशीन की तरह काम करेगा और उसमें इमोशंस खत्म हो जाएंगे और उसके बाद वो नया आइडिया लेके नहीं आ सकता। मैं चैलेंज करता हूं आपको लाउडली। तो अगर आपने नए आइडियाज चाहिए आपको, तो लोगों को रिलैक्स करें। आपने कभी सुना होगा कि एजेंसीज के अंदर ब्लैक रूम्स होते हैं, डार्क रूम्स होते हैं, वहां पे लोगों को सिर्फ बिठाया जाता है कुछ ना करने के लिए, कि वो सोचें। जितना टाइम वेस्ट करेंगे उतना वो उनके दिमाग में ना एक गर्मी आएगी, वो सोचेंगे यार कुछ नया कुछ सोचना है, प्रॉब्लम्स क्या हैं। क्योंकि ये लोगों को जब प्रॉब्लम नजर आती है, यहाँ से एक आइडिया निकल के सामने आता है और इनको सिर्फ हमने क्या करना है, रियलाइज करवाना है, बेटा बेटी आप क्या करना चाहते हो, जो दिल करता है वो करो, लेकिन कोशिश करो कि आप ऐसा काम करो जिसमें सोसाइटी को कुछ आप ऐड कर सको। आपके वालिदैन को कोई शर्मिंदगी महसूस ना हो, उससे पहले आपको शर्मिंदगी महसूस ना हो। बुरा काम करोगे, कॉन्सिक्वेंसेस, रिपरकशंस आपको बेयर करनी है। अच्छा काम करोगे, वो भी आपको बेयर करने हैं। हमें थोड़ा सा क्रेडिट इसलिए मिल सकता है कि हम आपके पेरेंट्स हैं, और इसी तरह आप बुरा काम करोगे, हमें उसकी भी लानतान सुनने को मिल सकती है। चॉइस आपकी है। दुनिया में जितने लोगों ने काम किया है, उन्होंने मेहनत की है, पागलों की तरह काम किया है। आप चाहे रेडी लगाएं, चाहे आप छोटा मोटा काम करें, चाहे बड़ा बिजनेस खड़ा करें, लेकिन उसके अंदर अगर आपका नया आइडिया नहीं है, तो आप लकीर के फकीर की तरह चलते रहेंगे। लोग क्या काम करते हैं, लोग लोगों को एम्पावर करते हैं मुख्तलिफ तरीके से। मैं लोगों को ऑनेस्टली स्पीकिंग डाइवर्ट करता हूं। मैं कहता हूं आपके पास जो रिसोर्सेज हैं, पहले उसको एंजॉय करें, उसके बाद नए की तरफ सोचें। वजह क्या होती है, हम जो हाथ में होता है छोड़ देते हैं, उसको एंजॉय नहीं कर पाते। तो हमारी जिंदगी सिर्फ इसीलिए सफर करती रहती है कि हम सोच रहे हैं कि मेरे 10 साल बाद क्या होगा। खुदा के लिए अपने मोमेंट को जो आपको मिला है, आपको पता नहीं है कि अगले मोमेंट में क्या होने वाला है। जलजला आ जाएगा, सुनामी आ जाएगी, कोरोना आ जाएगा, क्या कर लोगे। अपने मोमेंट को एंजॉय करो, उसका बेस्ट करो, और आपको खुदा की कसम खा के रहा हूं, आपसे वो काम जरूर लिया जाएगा जिसके लिए आप पैदा हुए हो। आप अपनी जिंदगी में अगर जिंदा हो, सांस चल रही है, ना तो अपनी मर्जी से आप आए थे, ना अपनी मर्जी से जाओगे। आप छोटे से गोश्त के टुकड़े थे, आप भी माँ हैं, आपको अंदाजा है, मैं भी बाप हूं, मुझे अंदाजा है। हम भी इसी तरह पैदा हुए थे। एक वक्त हमारी सांसें चलती थी, लेकिन हम कुछ कर नहीं सकते थे। आज हम खड़े होकर बातें कर सकते हैं। हम अपने आप को वॉइस कहते हैं, हम अपने आप को मोटिवेशनल स्पीकर्स बोलते हैं, हम अपने को बोलते हैं मैं टीचर हूं, मैं स्कॉलर हूं। कहाँ से आया सब कुछ? क्या हमने सोचा था ये? हमने चूज किया था? नहीं। ये तब हुआ है जब हमने अपनी नीयत के साथ अपने जो वक्त है उसमें बेस्ट किया, उसमें 100% दिया है। उसमें कोई एजुकेशन इन्वॉल्व नहीं है, उसमें कोई रिचनेस इन्वॉल्व नहीं है, पैसा इन्वॉल्व नहीं है, आपकी पॉवर्टी इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ आपकी इंटेंशन इन्वॉल्व है। तो ये मेरा मैसेज है कि आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन उसका क्रेडिट आपको खुद को लेना है, तब जाके आप कोई ना कोई बड़ी चीज करोगे। अगर आप उसका ब्लेम किसी को कर रहे हो, तो वो सबसे बड़ी गलती कर रहे हो।
جی بالکل، بہت اچھی باتیں آپ ماشاء اللہ بتا رہے ہیں ہمیں. اچھا یہ سب اپارٹ فرام آل دیز آج کل ڈپریشن بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. مینس ہر بندہ ڈپریشن، اور آپ کو پتہ ہے انزائٹی ڈپریشن کا شکار ہے. تو کیوں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے. تھوڑا سا اس حوالے سے روشنی ڈالیں یا اویئرنیس دے دیں پلیز نوجوانوں کو، کیونکہ بہت زیادہ ٹف ٹائم چل رہا ہے. آپ اس کے بارے میں بتائیے. سارا ڈپریشن کچھ نہیں ہے، یہ صرف ایک کھیل کھیلا جاتا ہے، ایک ہائپ کریٹ کی جاتی ہے ہر معاشرے کے اندر، کیونکہ آج کل ہر چیز بزنس بن چکی ہے. ڈپریشن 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 کی گولیاں بیچنی ہے، ڈپریشن کا ڈرنک بیچنا ہے، ڈپریشن کی موٹیویشن اسپیچ بیچنی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. لوگوں کی سانسیں چل رہی ہیں، لوگ کھانا کھا رہے ہیں. لوگوں نے نا خود اپنے اوپر ایکسپیکٹیشن کی بیس پہ اپنے دماغ خراب کیے ہوتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لوگوں کو لگتا ہے ڈپریشن اس کو ہوتا ہے جس نے چوری کی ہے. آئی چیلنج یو. اس کو پرابلم رہتی ہے، اس کو ڈر رہتا ہے میں ابھی پکڑا جاؤں گا، ابھی پکڑا جاؤں گا، ابھی پکڑا جاؤں گا. تو یہ اللہ کی طرف سے لعنت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو زندہ بھی رکھنا ہے اور اس کو پریشان بھی رکھنا ہے، کیونکہ اس نے کام ایسا کیا ہے. ڈپریشن اس کو ہوگا جس نے حرام کھایا ہے. میں بڑا لاؤڈلی بتا رہا ہوں، باقی کسی بندے کو ڈپریشن نہیں ہو سکتا. یہ نارمل ہے، لوگوں نے ہائپس کریٹ کی ہوتی ہیں. لوگوں کو پرابلم کیا ہے، لوگ خود چوری کرتے ہیں اور بلیم کس کو کرتے ہیں؟ گورنمنٹ کو. ہر بندہ اپنے لیول پہ غلط کام کر رہا ہے، چوری کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، حرام خوری کر رہا ہے، لیکن بلیم کس کو کرتا ہے؟ دوسرے بندے کو جو سامنے اس کے بیٹھے کرا. اپنے آپ کو دیکھ نہیں سکتا. سب سے بڑی بری بات یہ ہے جو ہمیں اس طرف لے کے جاتی ہے جس کو آپ ڈپریشن بول رہی ہیں. میں ایکچولی پتہ نہیں کیوں اس چیز سے اگری نہیں کرنا چاہتا. اگر آپ کو پتا کہ آپ کو ڈپریشن ہے، اس کا مطلب آپ کو ڈپریشن نہیں ہے. آپ نے وہ اسٹیٹ آف مائنڈ خود چوز کیا ہے کہ میں نے اس کے اندر رہنا ہے. آپ اپنے آپ کو اس جگہ پہ کیوں نہیں لے کے جاتے ہو؟ کوئی یہ سوچتے کیوں کہ آپ گٹر کے کنارے، ایک چھپڑ کے کنارے، ایک چھوٹی سی جگی کے اندر نہیں ہو. وہ لوگ آپ سے زیادہ خوش ہیں. اس میں چھت انوالو نہیں ہے. آپ نے ایکسپیکٹیشن لگائی ہوئی ہیں. آپ نے یہ ایکسپیکٹیشن لگائی ہے میری بہن کا بیٹا فلاں اسکول جاتا ہے اور اس کے نمبر اتنے آتے ہیں، میری بیٹی کے، میرے بیٹے کے اتنے نمبر آتے ہیں. اس چیز نے آپ کو ڈپریشن کا بنایا، شکار کیا ہوا ہے. وہ ڈپریشن نہیں ہے، وہ آپ نے اپنے آپ کو ڈالا ہوا، اس کے اندر سزا دی ہے. آپ نے خود زندہ جیل کے اندر ڈالا ہوا ہے. آپ نے اس چیز سے نکالیں. میں آپ کو ایمانداری سے بول رہا ہوں، یہ ماؤں کو، باپوں کو پیغام ہے. وہ ناکام لوگ ہیں، اپنی ناکامیوں کو اپنے بچوں سے اچیو کرنا چاہتے ہیں. امپاسبل. ساری زندگی آپ ڈپریشن کا شکار رہو گے. آپ چاہتے ہو کہ میں اپنے محلے کی عورت کو خوش کروں، اپنے ساتھ والے نیبر کو خوش کروں، اس چیز نے آپ کو ڈپریشن کا شکار بنا ہوا ہے. ایسا ممکن نہیں ہے. خود ڈپریشن چیز نہیں ہے. یہ آپ نے اپنے آپ کو خود سزائیں دی ہوئی ہیں کمپیئر کر کے. کمپیریزن از اے کرس. جب آپ کمپیئر کرتے ہیں آپ اپنی انسلٹ کرتے ہیں. فار گاڈ سیک اس چیز سے باہر نکلیں. ڈپریشن کچھ نہیں ہے. پھر آپ کہتے ہیں میں گولی کھا کے سو جاؤں گا، یہ کر لوں گا، کیونکہ یہ تو بزنس ہے. یہ حالت کریٹ کی جاتی ہے کمپیریزن میڈیا کے تھرو کہ فلاں کے اتنے بچے ہیں، آپ یہ کریں گے تو یہاں جائیں گے. میں آپ کو چیلنج کر کے بولتا ہوں، میرے پاس اس وقت سروے فیگرز نہیں ہیں، آپ سروے اٹھا کے دیکھ لیں جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں ڈگریاں لے کے ذلیل ہو رہے ہیں. سوری فار دیٹ، لیکن یہ حقیقت ہے. لیکن جو لوگ اتنا پڑھے لکھے نہیں ہیں لیکن محنت کش ہے، ہنر ہے ان کے پاس، ان کے اندر ایک سیلف اسٹیم ہے، وہ ہاتھ نہیں اٹھاتے. وہ اپنے بائک کھڑے کر رہے ہیں، وہ سائیکل پنکچر کی دکان کے اوپر اتنا اپنے بائر کھڑا کر لیتے ہیں. بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کی سیلف اسٹیم ختم ہو چکی ہے، تو اس میں آپ کمپیریزن شروع کرتے ہیں. میں اس کو شارٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ڈپریشن کچھ نہیں ہے. کہ لوگوں نے اپنے آپ کو خود سزائے دی ہوئی ہیں، ان سے کو خود نکلنا پڑے گا. اگر یہ نہیں نکلیں گے تو یہ ڈیزرو کرتے ہیں یہ حالت. ہم سوری ٹو سے، یہ مائیں ہیں، یہ اچھا، باپ ہیں. I came to the conclusion I think آپ کا یہی کہنا ہے کہ ڈپریشن جو ہے وہ کریٹ کیا جاتا ہے ڈیو ٹو ایکسپیکٹیشن. آپ کا جب ایکسپیکٹیشن لیول بہت ہائی ہو جاتا ہے، آپ ہر بندے سے ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ لوگ آپ کو ایکسیپٹ کریں، اور آپ ان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دوسری چیز یہ کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہم یہ کریٹ کریں گے، اور یہ ہم پہ خود لعنت اس لیے کہ ہمیں خود نکل سکتے ہیں ایزیلی بٹ نکلنا نہیں چاہتے، اور آپ بلیم گیم کھیلتے ہو. رائٹ؟ بالکل. مطلب ہم کمپیئر کرتے ہیں، ہم اپنے بچوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. یہ ماں باپ کی بات کر رہا ہوں کہ میرا بچہ وہ اچیو کرے جو کسی اور نے کیا ہے. ایسا پاسبل نہیں ہے. تو وہ ایکسپیکٹیشن ہمیں ڈپریشن کی طرف لے کے جاتی ہے. میرے پاس بڑے میسج آتے ہیں، بہت ساری بہنوں کے میسج آتے ہیں
میں اس پہ ویڈیوز بناؤں گا, آہستہ سے میں ویڈیوز بناتا ہوں اس کے اوپر کہ یہ لوگ اپنے آپ کو خود ہی مار رہے ہیں اور اپنے بچوں کو ڈپریشن کے شکار کی طرف لے کے جا رہے ہیں, مطلب ڈپریشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں. پھر کہتے ہیں ہمارے بچے بیمار ہو گئے ہیں. اب بچے کو اتنا ٹارچر کرو گے, بھائی کہ لوگ کریں گے ایک اور بات ہے, ماں باپ خود کر رہے ہیں انڈائریکٹلی بغیر جانتے ہوئے. خدا کے لیے ہمیں اس چیز سے باہر نکلنا ہے. بچوں کو مشینیں مت سمجھیں, وہ آپ کے گھر میں پیدا ہو گئے ہیں, ان کی غلطی نہیں ہے. بالکل. اچھا, جیسے کہ آپ بھی ماشاء اللہ پیرنٹ ہیں, میں بھی ایک ماں ہوں, اور ہماری پوری اپنی طرف سے کوشش ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت اچھی کریں. ایک تو بچوں کی ٹریننگ کے حوالے سے میں پوچھوں گی, دوسرا یہ پوچھنا چاہوں گی کہ شاید ہم کوشش کریں ہمارے بچوں کی تربیت اچھی, اور اس سے پہلے ہم چاہیں گے خود کو بہتر کریں, رائٹ. لیکن بہت سارے ایسے ماں باپ ہیں جو ان کے ماں باپ نے ان کے ساتھ کیا اور پھر وہ غلط بے شک ہو, اور پھر انہوں نے وہی کیا, اور وہ جو آپ سمجھ رہے ہیں ایک چیز چلتی آئی ہے, اور اس کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کو بہت مینٹلی ٹارچر کرتے ہیں, جو کیونکہ بچوں کی بات آئی ہے اور بچے ہمارا فیوچر بھی ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ویسے تو کہا جاتا ہے ماں باپ کی خدمت کرو, عزت کرو, اور obviously نو ڈاؤٹ کرنی چاہیے, لیکن ان پیرنٹس کا کیا جو اپنے بچوں کو بے انتہا ٹارچر کرتے ہیں, بلا وجہ مارتے ہیں, گالیاں بکتے ہیں, اور پھر کیا ان کی عزت بھی لازم ہے؟ یعنی وہ آپ کو ظلم کر رہے ہیں, آپ کو مار رہے ہیں, گالیاں بک رہے ہیں, بہت کچھ کر رہے ہیں, اور پھر آپ کو کہ آپ کو ان کی عزت کرنی ہے. تھوڑا سا بتائیے, مسکنسیپشن کلیئر کریں. دیکھیں, آپ کسی کو کہہ کے عزت نہیں کروا سکتے. میں آپ کو بولوں سارا میری عزت کرو, سارا میری عزت کرو, یہ کون سا کام ہے یار عزت کرنے کا؟ عزت ایسے نہیں ہوتی, عزت کریکٹر سے ہوتی ہے. آپ کام ایسا کرو کہ آپ کو عزت کرے. باقی رہی بات دین اسلام کی, اس میں ہے والدین کی عزت کرنا, لیکن آپ بچے کو جس کو عقل ہی نہیں ہے اس کو بولو کہ میری عزت کرو, وہ کیا آپ کی عزت کرے گا؟ خدا کے لیے اگر وہ 30-35 سال کا ہو گیا, اس کو تھوڑی عقل آ گئی ہے, پھر جا کے اس کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کو احساس ہوگا کہ میں خود پیرنٹ بن چکا ہوں, میں نے اپنے والدین کی عزت کرنی ہے. وہ اور سینیریو ہے. آپ ایک چھوٹے بچے کو, ابھی اس کا مائنڈ پراپر ڈیولپ نہیں ہوا, اس سے ایکسپیکٹ کرے وہ اپنی عزت کرے, وہ نہیں کرے گا. وہ صرف جو دیکھے گا وہی کرے گا. اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ اپنے والدین کی عزت کریں, تو آٹومیٹک وہ کریں گے. ہماری اس کو تو کافی ویڈیوز آ چکی ہیں, ہم نے کافی ویڈیو پبلش کی, 1 منٹ کی ویڈیو, لمبی ویڈیو نہیں ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے آپ کی عزت کریں تو آپ کو اپنے والدین کی کرنی پڑے گی. اگر آپ نے نہیں کی, سوری فار دیٹ, یو ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ. آپ کو ذلیل ہونے تو کوئی نہیں روک سکتا. آئی ایم سوری, آپ کو ماں باپ کا درجہ مل گیا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے, یہ سب کے لیے بات کر رہا ہوں, تو آپ کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا. اب آپ نے اپنے والدین کے ساتھ زیادتی کی ہے تو آپ اپنی زیادتی کے لیے ریڈی ہو جائیں. ابھی آپ, یہ اوپن چیلنج ہے, اس میں میرا چیلنج نہیں ہے, یہ امجد کا کال نہیں ہے, یہ اللہ کا قانون ہے بھائی. تو آپ کو جو ایکسپیکٹ کرنا ہے, جو کر رہے ہیں, وہ آپ کو دکھانا پڑے گا. ٹھیک ہے, اس میں رخ ایسا بدلتے ہوتا ہے نا رہتے کہ ہم بچوں کو کہیں کہ آپ یہ نہیں کرو, لیٹ سپوز ہم کہیں کہ آپ گالیاں نہیں بکو, جھوٹ نہ بولو, اور ان کے سامنے ہم جھوٹ بول رہے ہیں, اور بچوں کو کہیں آپ نہ کرو, تو بچہ اوبیسلی نصیحتوں سے زیادہ عمل سے سیکھتا ہے. وہ کہے گا میرے پیرنٹ, بلکہ ہماری بھی عزت کم ہو جائے گی, کیوں دیکھے گا ماں باپ خود تو جھوٹ بول رہے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں جھوٹ نہ بولو. بے شک, بے شک, آپ نے صحیح فرمایا, بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ اس کو کسی کو بائی فورس کچھ نہیں کروا سکتے. ہاں بالکل. ابھی کرنٹ سچویشن کورونا جو ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا اوپینین ہے, اور آپ ہمیں کیا بتانا چاہیں گے, کیا سجیشن دینا چاہیں گے, اور آپ بس اپنی رائے بتائیے. دیکھیں, اگر ابھی تک آپ کی سانسیں چل رہی ہیں, آپ نے دنیا, ایسی دنیا جو آج کل چل رہی ہے اس کے اندر آپ سروائیو کر رہے ہیں نا, تو کورونا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. آپ کا اگر مائنڈ سیٹ اسٹرانگ ہے نا, تو کورونا آپ کو کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, بیماری ہوتی ہے, مہلک ہوتی ہے, کمی بیشی ہو سکتی ہے, لیکن سب سے بڑی بیماری ہوتی ہے یہاں پہ جسمانی بیماری. آپ کی چند دن بعد ریکور ہو جاتی ہے. یہ بیماری آپ نے ٹھیک کر لی نا, کوئی بھی بیماری آپ پہ اثر نہیں کرتی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی, اگر ہائپ کریٹ ہوئی ہے, کوئی نہ کچھ وجہ ہے تو ہوئی ہے, لیکن مقصد صرف یہ ہے آپ کو سمجھانے کا, آپ سے بات کرنے کا. اس میں آپ نے 2 چیزیں کرنی میری نظر میں. آپ نے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا, اور اپنے سر پہ نہیں بٹھانا. نہ اس کو ایکسٹریم پہ لے کے جانا ہے, نہ اس کو اگنور کرنا ہے. اور اس میں اگر کہیں آپ کو لگے میں اس کو اگنور کر دوں کہ میں تو بہت ہوشیار ہوں, میں بڑا مضبوط ہوں یا مضبوط ہوں, تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ غلط بات ہے. اگر
इसमें आपको चंद दिनों के लिए ये महसूस करना पड़ता है कि मैं डर गया, मैं डर गई, इसमें बुरी बात नहीं है। ये नबियों ने भी किया है, नबियों पैगंबरों ने किया, उन्होंने मिसालें कायम की हमारे लिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। एहतियात सबसे बेहतरीन चीज़ होती है, लेकिन उससे ऊपर क्या होता है कि अगर आप इसको अपने सर के ऊपर बिठा लेंगे ना, तो आप अगर बीमार नहीं भी है ना, तो आप हो जाएंगे। मेंटली स्ट्रांग रहना है और आपको कोई बीमारी आके टच नहीं कर सकती। कोरोना क्या, कोरोना से ज्यादा खतरनाक बीमारियां हैं, भूख है, डिप्रेशन है, जिसको आप अभी बोल रही हैं, जो कंपैरिजन से निकलता है, लेकिन हम वर्ड वो अक्सर यूज करते हैं। और दूसरी बात है जो बायसनेस है, एक दूसरे के लिए बायसनेस है, नफरत है, वो सबसे बड़ी बीमारी है। ये कोरोना तो आगे चली जाएगी, लेकिन जो जहनों के अंदर बीमारियां हैं वो कब निकालेंगे हम लोग? नफरत जो एक फिरका वारियत है या रिलीजियस वॉर्स हैं, इसको कैसे खत्म करें? ये उससे भी खतरनाक है, उस पर कोई बात नहीं करता। तो मैं ये कहूंगा कि पॉजिटिव रहें, कोई भी बीमारी आपको टच भी नहीं कर सकती। बहुत बहुत शुक्रिया सर, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ आपसे सीखने को मिला, बहुत मज़ा आया आपके साथ। इंशाल्लाह मैं दोबारा आपको किसी नेक्स्ट टॉपिक में इनवाइट करूंगी। आपकी जर्नी जानने की और हमें बहुत अच्छा लगा। इस जाने से पहले मैं चाहूंगी आप हम सब के लिए कोई मैसेज दीजिए। बस ये रियलाइज कर लें सारे कि क्या आप अपनी मर्जी से पैदा हुए थे? नहीं। पहले दिन को याद कर लें कि आपकी क्या हैसियत थी। कुछ नहीं कर सकते थे। अगर आज आप कुछ कर सकते हैं, अगर अल्लाह ताला ने आपको यहाँ पहुँचाया है, तो यकीन कीजिएगा आप वहाँ भी पहुँचेंगे जिसका आपने ड्रीम किया है या अभी तक आपने सोचा भी नहीं है। अभी तक जितना कुछ आपकी ज़िंदगी में हुआ है, वो आपकी मर्ज़ी से नहीं हुआ। तो इसलिए अपनी मर्ज़ी नेचर पे थोपने की ज़रूरत नहीं है। अपने वक़्त को एन्जॉय करें, अपने टाइम को बेस्ट करें, अच्छी नीयत के साथ करें और खुदा की कसम आपको वो भी मिलेगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।